अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनाया जावेद और बदलते खुद को मैं आप सब कहती हूँ खुश आमदीद, वेलकम टू ऑल द व्यूअर्स। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि उसने आज फिर एक नई सुबह देखने को दी और मुकम्मल सेहतमंद तंदुरुस्त अज़ा के साथ और रवानी से चलती हुई सांस अता की और आज का दिन फिर देखने को मिला। या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। तो जनाब, बदल दो खुद को कि हर नई आने वाली वीडियो का मतलब होता है कि हम कोई ना कोई पॉजिटिव मैसेज कन्वे करें, कोई मुस्बत सोच शेयर करें, कोई मुस्बत मैसेज शेयर करें, कोई ऐसी पॉजिटिव थिंकिंग शेयर करें जो स्पेशली ख़ास तौर पर हमारी यूथ के काम आए। क्योंकि हमारा जो पॉजिटिव मैसेज होता है स्पेशली यंग जनरेशन और यूथ के लिए होता है, ताकि हमारी यूथ की सोच में थोड़ी सी बेहतरी आए, वो आगे बढ़ सके। क्योंकि जब बदलेगी सोच तब बदलेंगे आप, तब बदलेंगे हम। जनाब, हम आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले मैं आप सबको जो न्यू व्यूवर्स हैं उनसे कहूंगी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके और आप तक वो पॉजिटिव मैसेज भी पहुंचे और आप उसको इजीली वॉच कर सकें। चलें, बगैर टाइम ज़ाया किए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। हमारा जो आज का टॉपिक है वो बहुत ही स्पेशल है, बहुत ही ख़ास है, क्योंकि वो है लड़कियों के बारे में। और हमारा जो आज का टॉपिक है वो है एवरी गर्ल इज अ प्रिंसेस। शहजादियां हैं ना आप? यकीनन आपने तो कहा यस मैं भी हूँ, मैं भी हूँ, यस हम तो हैं ही शहजादियां। मुझे पता है हर एक अपने अपने कॉलर चाहट है, जी जी मैं भी शहजादी हूँ। वाकई सब कहती होंगी बिल्कुल ऐसा ही है, हम तो हैं ही शहजादियां। और ऐसा ही है, क्योंकि बेटी को अल्लाह ताला ने रहमत करार दिया और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बेटियों के बाप से वादा किया कि जिसने अपनी दो बेटियों की परवरिश अच्छे तरीके से की वो जन्नत में यूं मेरे साथ होगा, यानी वो मेरा हमसाया होगा। और जो बेटी है वो पैगंबर, रसूल और औलिया, वली, कलंदर और अजीम लीडरों की माँ भी है। तो हुई शहजादी के ना हुई, और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नस्ल आगे बढ़ी वो बेटी से बढ़ी। तो इस लिहाज से भी हमारी बेटियां, हमारी बहनें शहजादियां हैं। साबित हो गया कि आप सब शहजादियां हैं। और हमारी जो बेटियां बहनें हैं, बेटियां अपने बाप माँ बाप के सर का ताज होती हैं, अपने भाइयों की गुड़िया होती हैं। तो हैं शहजादियां कि नहीं है ना? ये सारी बातें साबित करती हैं कि आप बिल्कुल शहजादियां ही हैं, आप कम नहीं हैं शहजादियों से। और भाइयों का मान भी होती हैं, भाइयों की इज्जत भी होती हैं ये बहनें, ये बेटियां। तो जब और अपने बाप का सर का ताज भी होती हैं। तो हमें इस सर के ताज को हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि बाप के भाई के सर पे ही सजे और इसको कभी किसी मौके पर नुकसान ना हो। इस ताज को जो इसकी जगह है उसी पे रहे। देखिए, हमारे जो वालिदैन हैं, हमारे बाप, हमारे भाई, हमारी बेसिक बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने के लिए वो मेहनत मजदूरी करते हैं, गर्मी सर्दी बर्दाश्त करते हैं, हर किस्म का मौसम वो सहते हैं, अपनी भूख भी बाज़ात काट लेते हैं, लेकिन अपने बच्चों की जो होती हैं ज़रूरियात उनको पूरा करते हैं, बेसिक ज़रूरियात होती हैं उनको पूरा करते हैं। जो लड़के होते हैं उनके लिए तो वो निकर शर्ट भी ले आए तो काम चल जाता है, लेकिन अपनी बेटियों के लिए वो 3 कपड़ों का हमेशा सोचते हैं कि हमारी बेटी के सर पे भी दुपट्टा हो, हमारी बेटी का ड्रेस भी अच्छा हो, और इसके लिए वो बहुत कुछ बर्दाश्त करते हैं। और जब हमारी बेटी, हमारी बहन हयादार होगी, शर्म वाली होगी, बाकिरदार होगी, तो यकीन करें जो उन्होंने सारी उम्र मेहनत की होती है, जो उन्होंने सारी उम्र कमाई की होती है, जो अपनी बेटी की ज़रूरियात पूरी की होती हैं, जब हमारी बेटी, हमारी बहन ऐसी होती है शर्म वाली, हया वाली, किरदार वाली, तो जो हमारे बाप, हमारे भाई होते हैं उनकी मेहनत वसूल हो जाती है। उन्होंने जो सारी उम्र मेहनत की होती है वो वसूली हो जाती है और उनका सर फखर से बुलंद हो जाता है कि आज तक जो हमने इनके लिए किया, हमने जो इनकी तरबियत की वो सही साबित हुई है। और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, क्योंकि बेटी के बारे में भी अल्लाह ताला माँ बाप से सवाल करेगा कि तुमने इसको डिग्रियां दिलाई, सब कुछ दिया, क्या इसको शर्म और हया की तरबियत दी कि नहीं दी?
تو یہ سوال آگے بھی ہونے ہیں۔ تو اس لیے ہماری شہزادیوں کو بھی اپنی طرف خاص خیال رکھنا چاہیے، اپنی اہمیت کا اندازہ ہونا چاہیے، اپنی حرمت کا اندازہ ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہماری سرشت میں، ہماری فطرت میں حیا رکھ دی ہے، اور ہم اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں، اور ہمیں اس کی حفاظت کرنی چاہیے۔ میں ایک ویڈیو دیکھی تھی، اس میں کوئی میل تھے جو موسٹلی یوتھ پہ ہی بات کرتے ہیں، ان کی بات مجھے بڑی پسند آئی، ان کے 2-3 فکرے تھے لیکن مجھے بہت پسند آئے۔ لڑکیوں کے حوالے سے تھے، لڑکوں کے حوالے بھی تھے، لیکن اسپیشلی مجھے اس چیز نے بہت جو ہے نا اس پہ دھیان دینے پہ مجبور کیا، مطلب موٹیویٹ کیا کہ لڑکیوں کو بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے۔ وہ بتا رہے تھے کہ لڑکیاں ہوتی ہیں، ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہماری آگے جب ایج تھوڑی سی بڑھتی ہے، کالج جاتے ہیں، تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں، تو تھوڑی سی سوچ میں بھی چینجنگ آتی ہے۔ تو آج کل مطلب انہوں نے ایک واضح چھوٹا سا فکرہ بولا لیکن بہت ہی زبردست تھا۔ وہ یہ تھا کہ جو آج کل فیک محبت جس کو نام دیا گیا ہے محبت کا، تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے کہ اپنی ڈگریاں چھوڑ دیتے ہیں، نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، ایون لڑکیوں حجاب بھی اتر جاتے ہیں، اور وہ حجاب اتر جاتے ہیں، اپنی زندگی کا مقصد چینج ہو جاتا ہے۔ تو بتانے کا مطلب یہ تھا کہ وہ کسی ایسی چیز کے لیے جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، جس کا کوئی کہتے ہیں نا جائز راستہ نہیں ہوتا، جائز وہ قبول نہیں کرنے والی بات ہوتی، یعنی کہ اگر آپ کے ساتھ کچھ سنسیئر ہے، آپ پسند کرنا کوئی جرم یا گناہ نہیں، لیکن گناہ تب ہوگا جب آپ اس کی حدود جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے مقرر کی ہیں اس کو بھول جاتے ہیں۔ تو ان حدود کا خیال رکھنا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ ہمارے ماں باپ، ہمارے والدین ہمیں پڑھاتے ہیں، ہمیں یونیورسٹی تک بھیجتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ جب تعلیم انسان کے پاس آتی ہے، جب شعور اس کے پاس آتا ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ انسان کی جو پہلی غلطیاں، خطائیں یا جن چیز کو وہ نہیں جانتا ہوتا ان کو وہ جاننے لگتا ہے۔ تو جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے ہیں تعلیم کے میدان میں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہم اس شعور کو بھول جائیں جس کے لیے ہمیں تعلیم دلوائی گئی ہے، ہم اس چیز کو بھول جائیں جس کے لیے ہمیں اتنی مہنگی یونیورسٹیوں میں بھیجا جاتا ہے، ماں باپ محنت بھی کرتے ہیں، اپنا پیٹ کاٹ کے بھی ہمیں پڑھاتے ہیں، تو ہم اس چیز کو جو ہے وہ ترک کرنے کی بجائے وہ چیز اپنائیں جو ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے، جو ہمارے لیے بہتر نہیں ہے، جو ہمارے اسلام میں حد بندی کی گئی ہے اس کو کراس کریں، تو وہ چیز اچھی نہیں ہوتی۔ تو اس میں ویڈیو میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ سنسیئر ہے تو جائز راستہ اختیار کریں اور ناجائز کی طرف مت جائیں۔ مطلب غلط راستے ہوتے ہیں، جب کوئی لڑکی ہے، چلو زندگی میں پسند کی بات ہوتی ہے، پسند آ جاتا ہے یا آ جاتی ہے جو بھی ہے، تو جب کوئی لڑکی کہے کہ چلیں اس کو جائز طریقے سے نکاح کی صورت میں لے آتے ہیں، تو اس وقت موسٹلی ہمارے جو بھائی ہوتے ہیں، موسٹلی، زیادہ تو نہیں، سبھی تو برے نہیں ہوتے، لیکن موسٹلی کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ آج ہمارے گھر والوں کی یہ مجبوری ہے، میری امی نہیں مان رہے، میری ابو نہیں مان رہے، تو اس لیے اب یہ نہیں ہو سکتا۔ لیکن وہی بندہ جب آپ کو کسی ریسٹورینٹ میں کسی ڈیٹ پہ بلاتا ہے یا کچھ ایسی ڈیمانڈ کرتا ہے جو ٹھیک نہیں ہوتا، تو آپ خود سمجھدار ہیں کہ ایک جائز راستے کے لیے مجبوریاں ہیں، تو ایک جو راستہ ٹھیک نہیں ہے، جو غلط ہے، اس کے لیے مجبوریاں نہیں ہوتی۔ تو آپ کسی کی سنسیئرٹی کا اندازہ اسی سے لگا سکتی ہیں، کسی کا کردار کہ وہ آپ کے بارے میں کیا سوچتا ہے، وہ آپ کی عزت کے بارے میں کتنا خیال رکھتا ہے، وہ آپ کے گھر والوں کا، آپ کے ماں باپ کے بارے میں کتنا سوچتا ہے، آپ کو ان چیزوں سے اندازہ ہو جاتا ہے۔ بہت دور کسی ریسرچ کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ سامنے کی باتیں ہوتی ہیں۔ جناب، ہمارا کہنے کا بھی یہی مطلب ہے کہ آپ اپنے ماں باپ کے، اپنے بھائیوں کے، اپنے باپ کا سر کا تاج ہیں، تو ہم کبھی نہیں چاہیں گے کہ آپ کو کوئی مطلب نیچا دکھائے، آپ کو کوئی کہے کہ پاؤں کی جوتی ہے، نو،
आप सर का ताज हैं और सर पे ही अच्छी लगती हैं, और इसलिए हमें इन चीज़ों का खास ख्याल रखना चाहिए। तालीम हमें ये शऊर देती है कि हम अपने आप को पहचानें, क्योंकि बेटी की तालीम पर इसीलिए तो जोर दिया गया, तालीम और तरबियत पर, ताकि वो ऊंच नीच को समझ सके, ताकि वो सही और गलत की तमीज़ कर सके। मैंने एक कोटेशन पढ़ी जिसमें लिखा था कि अगर हमारे माशरे का जो मर्द है वो बाकिरदार हो, तो बहुत सारी लड़कियां, बहुत सारी औरतें बद किरदार होने से बच सकती हैं। ठीक है, लेकिन एक मेरी अपनी ज़ाती सोच भी है, अपना मेरा ज़ाती ख्याल है कि अगर हमारी जो वालिदैन, हमारे माँ बाप, जो हमारी बुनियादी ज़रूरियात हैं, 3 कपड़े, अगर वो अपनी जगह पे होते हैं, अपनी जगह पे होते हैं, ज़रा गौर कीजिएगा, अगर वो अपनी जगह पे हैं, दुपट्टा अपनी जगह पे है, शर्ट जितनी उसकी हद है उतनी है, ट्राउज़र पिंडलियों, आधी पिंडलियों से नीचे है, आधी पिंडलियों के ऊपर नहीं है, तो अगर ये हमारी 3 चीज़ें, 3 बुनियादी ज़रूरियात, जिसके लिए हमारे वालिदैन पता नहीं क्या क्या करते हैं, मेहनत करते हैं, मजदूरियाँ करते हैं, और पता नहीं कितनी वो चाहत से, शौक़ से कर ये चीज़ें लाते हैं, तो अगर हम उनको अपनी जगह पे रखेंगे, तो मैं उम्मीद करती हूँ, मुझे 100% उम्मीद है कि बेहयाई को रोका जा सकता है, बेहयाई फैलने से उसमें थोड़ी सी कमी लाई जा सकती है। और जब हम थोड़ा थोड़ा करके करेंगे तो इंशाल्लाह एक दिन मुकम्मल इस बुराई का, इस बेहयाई का खात्मा हो सकता है। मेरी पर्सनल, मेरी ज़ाती राय है, क्योंकि जो हमारे ये कपड़े होते हैं, जो हमारे ये 3 पीसेस हैं, ये हैं सिर्फ़ और सिर्फ़ हमारी बॉडी को कवर करने के लिए। अगर हम ये अपनी जगह पे हैं, तो जहाँ पे मर्द बद किरदार होने से वो औरत का कहा गया है कि मर्द बाकिरदार हो तो औरत भी बाकिरदार हो सकती है, अगर वो बदकिरदार हो तो औरत बदकिरदार होती है। तो इसी तरह जहाँ पे मर्द का किरदार अच्छा होना चाहिए, तो वहाँ पे हमारी बेटी को, हमारी बहन को, हमारी शहजादी को भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि हमें इस चीज़ को देख के चलना है, हमें इस चीज़ को आगे देख के पढ़ना है। वो आपने अभी पिछले दिन एक बड़ी अच्छी वीडियो वायरल हुई, वो लड़की जो इंडिया में वाक़या हुआ, और उस लड़की ने मतलब नारा तकबीर बुलंद किया, और हमारे लिए बड़ी इंस्पायरेशन बनी वो वीडियो। और आप देखिए कि जब आपका किरदार सामने आना होता है, अगर आप बाय में भी हैं, अगर आप वैसे चादर में भी हैं, तो तो अगर तो आपका किरदार ऐसा है, तो वो बाय में भी सामने आ जाएगा, अच्छा है, पॉजिटिव है। अगर चादर ली है तो भी सामने आ जाएगा, तो उसमें लोगों को तजस्सुस होगा कि क्या ही बात है, वो आपके बारे में सोचेंगे, वो मतलब अंदर ही अंदर तारीफ भी करेंगे और अच्छा ख्याल भी करेंगे। लेकिन अगर हमारे सर पे आजकल दुपट्टा लेने का रिवाज तो रहा नहीं है, टीवी, फिल्मों, ड्रामों में भी ऐसा कुछ नहीं हो रहा, लेकिन अगर हमारे पास वो 3 बुनियादी ज़रूरतें, 3 बुनियादी चीज़ें हर वक्त मौजूद रहती हैं, तो इसके बरअक्स जहाँ पे ये नहीं होता, यानी कि वो नहीं ख्याल रखा जाता, तो किसी को आपके किरदार के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो तो आपको देख के ही आपको पता है क्या सोचते होंगे। तो मैं नहीं चाहती कि कोई हमारी बेटी, हमारी बहन, हमारी शहजादी के बारे में कोई नेगेटिव सोचे। तो इसलिए अपनी जो हमारी इज्जत है, जो हमारी चादर है, उसकी हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला ने हमारी इज्जत, हमारी हया, ये हमें इमानत दी है, और हमें इस इमानत की ज़रूर हिफाजत करनी है, और हर सूरत हिफाजत करनी है, क्योंकि जब हमारी बेटी, हमारी बहन, हमारी शहजादी होगी बाहया, बाकिरदार, तो हमारा ख़ानदान बाहया होगा। जब बेहया ख़ानदान, तो बेहया माशरा होगा। तो इसलिए बाहया बाकिरदार बेटी, बाहया बाकिरदार माँ, तो हमारा माशरा बाहया बाकिरदार होगा। तो हमें इन चीज़ों पे भी गौर करना चाहिए। और जो मैंने कहा है कि एवरी गर्ल इज़ ए शहज़ादी, तो वाकई ही वो शहज़ादी है, लेकिन हमारी शहज़ादी को इन चीज़ों का ज़रूर ख्याल रखना चाहिए। मुझे ये चीज़ें इसलिए आज इस टॉपिक रखना पड़ा, क्योंकि चूँकि मैं पढ़ाती भी हूँ, तो कुछ माएँ आईं, आंटीज़ आईं, जो बहुत ज़्यादा मतलब परेशान थी। परेशानी की वजह क्या थी? मतलब जो आजकल ट्रेंड चला हुआ है, एक लड़की है, वो
کیا کرتے ہیں کہ مطلب چھت پہ آپ اپنی چھت پہ کھڑی ہو کے دوپٹہ اتار کے بال کھول کے کسی گانے پہ ڈانس کر رہی ہیں، تو کچھ اس طرح کا مواد جو ہوتا ہے وہ بنا کے آپ اپلوڈ کر دیتے ہیں ٹک ٹاک پہ، تو والدین کو بھی شرمندگی ہوتی ہے، وہ پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارا پیسہ، ہماری تربیت ان چیزوں کی طرف جا رہی ہے۔ تو انہوں نے مجھ سے اس طرح تھوڑی سی بات کی، تو میں نے سوچا کہ میں آج یہ ٹاپک رکھتی ہوں، آج ہم اس پہ بات کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کسی کے دل کو بات لگ جائے اور ہماری شہزادی خود کو شہزادی بنائے اور ان چیزوں سے روک کے رکھے۔ کیونکہ ایک بات آپ یاد رکھیں، اگر آپ کچھ اچھا کرتی ہیں یا کرتے ہیں تو آپ کا وہ جس طرح آپ کی وہ اچھائی جو ہوگی دوسروں کو نظر آئے گی، دوسرے بھی یقیناً کوئی نہ کوئی تو ایسا ہوگا نا جو اس کو اپنائے گا۔ اگر آپ کی صدقہ دیتے ہیں تو وہ آپ کے لیے ساری عمر صدقہ جاریہ، یعنی کہ جو مطلب آپ کوئی پانی کا کولر لگواتے ہیں، کہیں پہ نلکا لگواتے ہیں، کہیں پہ درخت لگا دیتے ہیں، کسی کی ہیلپ کر دیتے ہیں، جو ساری کسی کو بکس لے دیتے ہیں، تو جیسے جیسے وہ لوگ اس چیز کو استعمال کرتے ہیں ساری عمر کے لیے، جب کوئی وہاں سے پانی پیے گا، اس درخت کے نیچے بیٹھے گا، تو تب اس لگانے والے کو اس کی دعا ملے گی، تو اس کا ثواب آپ دنیا میں ہیں یا دنیا سے چلے گئے ہیں، آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ تو اسی طرح ایک بات یاد رکھیں، اسی طرح اگر آپ کچھ ایسا کام کرتی ہیں کہ جس سے جیسے یہ بات ہوئی تو دوسرے گھر کی لڑکی بھی ایسے ہی کرے گی، تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کا یہ اثر دوسروں میں پڑ رہا ہے، تو جب تک یہ آپ کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے، ہر گھر میں لڑکی ایسے کرے گی، تو اس کا جو گناہ ہوگا، اس برائی کی جو بنیاد ہوگی وہ آپ ہوں گی، تو آپ کو اس سے بچنا چاہیے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہماری شہزادیوں کے حصے میں ایسی کوئی بات آئے اور کوئی ایسی چیز ہو جو غلط ہو اور اس کی بنیاد ہماری شہزادیاں، ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں بنے۔ نو، آپ کو ایسا نہیں بننا چاہیے، بلکہ آپ جتنی توانائی، جتنی انرجی ان چیزوں کی طرف لگاتی ہیں جو ٹھیک نہیں ہیں، جو رسوائی کا باعث بنتی ہیں، جو آپ کے والدین کا، آپ کے بھائی کا، آپ کے باپ کا سر جھکاتی ہیں، ان کی طرف نہ بڑھیں، بلکہ اپنی ان ساری توانائیوں کو، اپنی ان ساری صلاحیتوں کو اپنی کسی مثبت پازیٹیو مقصد کی طرف لے کے جائیں، جہاں پہ آپ کا نام ہو، جہاں پہ آپ کی پہچان ہو، کیونکہ ایک عورت کا کردار ہی اس کی پہچان ہوتی ہے۔ کیونکہ جب تک ہماری بیٹی، ہماری بہن کے پاس حیا ہے، تب تک اس کا غرور قائم رہے گا، اس کے غرور کو کوئی نہیں توڑ سکے گا۔ تو ہم سب کو بھی اپنی چادر کی، اپنی عزت کی، اپنے اس غرور کی حفاظت کرنی ہے، تاکہ ہمارا آنے والا معاشرہ، ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں ان کو بھی انسپائریشن ملتی رہے۔ ہر گھر میں ایسی لڑکیوں کا ہونا بہت ضروری ہے، ہر گھر میں چاہتی ہوں کہ ایسی شہزادیاں ہوں اور جو معاشرے کے لیے فخر اور غرور کا سبب بنے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ مجھے یہ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے، آپ لائک کر رہے ہیں، تو اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے بٹن کو پریس کر دیں، تاکہ ہمارا ہر دن کا پازیٹیو میسج آپ تک پہنچ سکے، اور ہو سکتا ہے کسی ایک کے دل میں، کسی ایک کے کان میں یہ بات پڑی ہو، اسے اچھی لگ جائے اور اس پہ وہ عمل کرنا شروع ہو جائے، تو ہمارے لیے سب سے بڑی یہ بات ہوگی، انعام ہوگا ہمارے اس چینل کو، جو ہم نے اس کی بنیاد رکھی ہے، اس کا سمجھے ہم نے کہ آغاز ہو گیا، اس کی بنیاد ڈل گئی، جو ہم چاہتے تھے اس میں اس کا آغاز ہو گیا۔ سو جناب، چلتے ہیں، آپ سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ کے دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔